बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नए कोर्स शो पर भी अपनी तमामी फैमिली को वेलकम करेंगे। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। शुरू करते हैं व्यूअर्स, सवाल और जवाब का सिलसिला। यहाँ पे हम पहले सवाल की तरफ बढ़ेंगे कि पहला सवाल स्क्रीन के सामने कौन सा आने वाला है। तो पहला सवाल यहाँ पे ये है, मिसवाक करने से कौन सी चीज़ तेज़ होती है। बहुत अहम सवाल है कि मिसवाक करने से कौन सी चीज़ तेज़ होती है। इसका जवाब आपने 5 सेकंड के अंदर या बाद देना है। हमारे पास इसका दुरुस्त जवाब है कि मिसवाक करने से नज़र तेज़ होती है। अगला सवाल व्यूअर्स ये है, इंसान मरने के बाद कितने वक्त तक बातें सुन सकता है। तो व्यूअर्स, इंसान मरने के बाद 1 घंटे तक बातें सुन सकता है। अगला सवाल ये है, वो कौन सी नमाज है जो नबी पाक ने पूरी ज़िंदगी में एक बार भी नहीं पढ़ी। तो वो नमाज ये है कि दिखावे की नमाज हुजूर अलैहिस्सलाम ने पूरी ज़िंदगी में एक बार भी नहीं पढ़ी। अगला सवाल ये है, कौन सी औरत का निकाह आसमान पर हुआ था। इंतहाई अहम सवाल है। इसका जवाब 5 सेकंड के अंदर या बाद आप ज़रूर कमेंट्स करें। हमारे पास इसका जवाब जो है वो ये है कि हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि अगला सवाल क्या है, मुसलमानों पर सबसे पहले कौन सी इबादत फ़र्ज हुई थी। व्यूअर्स, इसका दुरुस्त जवाब है कि मुसलमानों पर सबसे पहले नमाज फ़र्ज हुई थी। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि अगला सवाल क्या है, अगर नमाज में रकातें भूल जाएं तो कौन सा काम करने का हुक्म है। व्यूअर्स, अगर नमाज में रकातें भूल जाएं तो सजदा सुहू करने का हुक्म है। अगला सवाल ये है, कौन सा ख्वाब आना बहुत जल्द दौलत मिलने की अलामत होती है। इसका दुरुस्त जवाब जो है वो ये है कि ख्वाब में रोटी खाना। अगला सवाल, क्या आपको मालूम है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी का नाम क्या था। तो व्यूअर्स, हुजूर अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। अगला सवाल ये है, क्या आप जानते हैं कि वकूफ़ अरफा किस दिन को कहा जाता है। इंतहाई अहम सवाल है व्यूअर्स, अगर आपको इसका जवाब आता है तो ज़रूर कमेंट्स करें। जी व्यूअर्स, वकूफ़ अरफा 9 ज़िलहज को कहा जाता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे कि अगला सवाल क्या है, मस्जिद हराम में नमाज पढ़ने का सवाब कितनी नमाजों का मिलता है। जी, मस्जिद हराम में 1 लाख नमाजों का सवाब मिलता है। अगला सवाल ये है, जूते पहनकर नहाने से इंसान पर कौन सी मुसीबत आती है। तो व्यूअर्स, इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है कि रिज़्क़ की तंगी होती है। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे कि अगला सवाल यहाँ पे क्या है, कुरान मजीद की कौन सी सूरत 10 बार पढ़ने से अल्लाह ताला जन्नत में एक घर बनाते हैं। व्यूअर्स, कुरान मजीद की सूरतुल इखलास 10 बार पढ़ने से अल्लाह ताला जन्नत में एक घर बनाते हैं। अगला सवाल ये है, क्या आप जानते हैं कि कुरान मजीद का मतलब क्या है। जी हाँ, कुरान मजीद का मतलब ये है कि बार बार पढ़ी जाने वाली किताब, कि हर मुसलमान बार बार पढ़ेगा। इसका मतलब ये है
اگلا سوال یہ ہے، قرآن مجید کی وہ کون سی صورت ہے جو ایک مکمل دعا ہے؟ تو ویورز اس سوال کا جواب یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے کہ اگلا سوال کیا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ دنیا مسلمانوں کے لیے کیا ہے؟ ویورز آپ کو کسی سوال کا جواب آتا ہے تو آپ ضرور کمنٹس کریں۔ ہمارے پاس اس سوال کا جواب یہ ہے کہ دنیا مسلمانوں کے لیے ایک قید خانہ ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری زوجۃ المحترمہ کا نام کیا ہے؟ تو ویورز حضور علیہ السلام کی تیسری زوجۃ المحترمہ کا نام آپ کے سامنے موجود ہے، حضرت عائشہ صدیقہ۔ اگلا سوال یہ ہے، وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ انتہائی اہم سوال ہے۔ تو ویورز اس سوال کا درست جواب جو ہے وہ ہے زنا کرنے سے انسان کا رنگ جو ہے کالا ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال یہ ہے، وہ کون سی نماز ہے جو امام پیچھے اور انسان آگے ہوتا ہے؟ تو ویورز جنازہ ہے جو انسان پیچھے اور امام آگے ہوتا ہے۔ اگلا سوال ویورز یہ ہے، کون سی سبزی کھانے سے انسان کا خون صاف ہوتا ہے؟ تو ویورز کریلے کھانے سے انسان کا خون صاف ہوتا ہے۔ سوال یہ ہے، نبی کریم سب سے پہلے سب سے زیادہ کون سا لباس پہنتے تھے؟ ویورز حضور علیہ السلام سب سے زیادہ سفید رنگ کا لباس پہنتے تھے۔ اگلا سوال آپ کے سامنے موجود ہے، وہ کون سی عبادت ہے جو ہر مسلمان کی قبول ہوتی ہے؟ انتہائی اہم سوال ہے، اس کا جواب اگر آپ کو آتا ہے تو 5 سیکنڈ کے اندر یا 5 سیکنڈ کے بعد ضرور کمنٹس کریں۔ ہمارے پاس ویورز اس سوال کا درست جواب ہے، وہ یہ ہے کہ درود شریف ہے۔ اگلا سوال یہ ہے، کس عبادت کو جنت کا دروازہ کہا گیا ہے؟ یہ بھی بہت اہم سوال ہے، اس کا جواب آپ ضرور دیں۔ ہمارے پاس اس سوال کا درست جواب ہے کہ وہ جہاد کو۔ اگلا سوال یہ ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے کون سا پھل کھایا تھا؟ جی ہاں، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے بیر کھائے تھے۔ اگلا سوال آپ کے سامنے موجود ہے، شیطان کا سب سے پسندیدہ فعل کون سا ہے؟ ویورز شیطان کا سب سے پسندیدہ فعل میاں بیوی میں لڑائی کروانا۔